नाज़रीन, इस वक्त मैं बादशाह खान मरकज़ के सामने मौजूद हूँ। बनारस में ये वो इलाका है जहाँ से बोरीबंद लाशें मिलती हैं, मखदूश हालात होते हैं, इस इलाके के टारगेट किलिंग इस इलाके में होती है। कौन है इन अनासर के पीछे, और हम बात करना चाहेंगे बशीर जान साहब से जो कि जनरल सेक्रेटरी हैं ANP सिंध। वो क्या कहेंगे कि कौन मुलव्वस है इस पूरी कार्रवाई में, और जो इल्ज़ामात ANP पे आते हैं कि तालिबान को प्रोड्यूस कर रही है या टारगेट किलिंग में मुलव्वस है या भत्ताखोरी में मुलव्वस है, इन तमाम इल्ज़ामात से बशीर जान साहब कैसे बरी जमा होंगी, आइए उनसे बात करते हैं। किसी एक तबके के या एक कौमियत के लोग इस किस्म की एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व हैं और वो पकड़े जा रहे हैं, तो क्या हम ये समझें कि वो पॉलिटिकल पार्टी उस कौमियत के लोगों को कंट्रोल नहीं कर पा रही है? देखें, सबसे पहली बात तो ये है कि मैं आपके ये बात क्लियर कर दूं आपके लिए भी और सुनने वालों के लिए भी कि आज तक जितने भी क्रिमिनल एक्टिविटीज़ में लोग पकड़े गए हैं, जो नाम ग्रामी हैं, जिनके इंटरव्यूज़ शाया हुए हैं, जो TV के सामने लाया गए हैं, जो अखबारात के जीनत बने हैं, उनमें ऐसा कोई पश्तून तो 2-3% भी नहीं है, लेकिन ANP का तो कोई नहीं है। बाकी कल के ऑपरेशन के हवाले से भी मैं आपको बता दूं कि कल के ऑपरेशन में भी कोई इस तरह वाक़या नहीं हुआ। जो इंटेलिजेंस एजेंसी ने 2010 में रिपोर्ट बनाई थी, उसमें ज़्यादातर जो टारगेट किलर्स गिरफ्तार किए गए थे, उस रिपोर्ट के मुताबिक ये कहा गया था कि वो MQM से हैं, लेकिन कुछ ANP के भी अनासर मौजूद थे। कुछ मैं ये नहीं कहता हूँ, मैं ये आपसे कोई दावा नहीं करता हूँ कि ANP में सारे फरिश्ते हैं या पुख्तून सारे होंगे इसी तरह, क्योंकि रिएक्शन तो होता है, जो फितरी रिएक्शन होता है उसको रोकना हमारे लिए काफ़ी मुश्किल होता है। ये तो रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है ना पॉलिटिकल पार्टी की, वो क्रिमिनल एलिमेंट को रोके। जी, हमारी भी बनती है, दूसरी की भी बनती है, और हम हर दफ़ा यही कोशिश करते हैं कि हम अपने रिस्पॉन्सिबिलिटी को पूरे करते हुए इस मामलात को रोकें। लेकिन कुछ वजूहात ऐसी होती है कि रुकने में काफ़ी कुछ मुश्किलात होती है। जब भी हम बैठते हैं मामला रुक जाता है। लेकिन इस दफ़ा कुछ बदकिस्मती हमारी ज़्यादा ये थी कि MQM चूँकि हुकूमत में नहीं थी और राब्ते का फुकदान था, मैंने अपनी तरफ से काफ़ी कोशिश की, ये मामला कुछ ज़्यादा बढ़ा। लेकिन मैं समझता हूँ कि ये तमाम जिम्मेदारी है लाइन एनफोर्समेंट एजेंसी के। क्या अगर कोई ANP का है या कोई पुख्तून है या कोई MQM का है या कोई उर्दू बोलने वाले, तो क्या ऐसा भी कोई शख्स है दुनिया में या पाकिस्तान में जो किसी भी कानून से मुबर्रा हो? ठीक है, लेकिन आप कहीं ना कहीं ये कह रहे हैं कि अगर MQM हुकूमत से अलग ना होती तो हालात इतने ख़राब ना होते। आप ये कहीं ना कहीं ये बात कर रहे हैं। मैं ये इस हवाले से कह रहा हूँ, देखिए, हर पार्टी का जमहूरी हक होता है कि वो हुकूमत में रहे या अपोजिशन में जाए। हमारी ख्वाहिश और कोशिश है कि वो हमारे साथ रहे। लेकिन हुकूमत में जब वो थे तो गवर्नर साहब हमारे लिए एक ऐसी जगह थी कि जब भी कोई ऐसे वाक़यात होते थे तो गवर्नर तीनों पार्टियों को बुलाकर बिठाकर और हम कोई मामला तय कर लेते। इस वक्त चूँकि गवर्नर साहब मौजूद नहीं थे तो वो राब्ते में थोड़ा सा मसला हो रहा था और राब्ते हमारे बहुत जल्द नहीं हो रहे थे इसलिए। ठीक है बशीर साहब, मेरा अगला सवाल ये है कि इस किस्म की तकारीर सामने आते हैं, कभी कभी आप भी मुश्तिल हो जाते हैं, आप भी गुस्से में आ जाते हैं, कभी कभी शाहिद सईद साहब भी गुस्से में आ जाते हैं, तो उर्दू बोलने वालों के लिए इस किस्म के अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं कि जो हिंदुस्तान से जूते खा के आए हैं, पनागुज़ीन हैं। और जब पाकिस्तान आजाद हुआ तो ये हमारे भैया लोग पनाह लेने के लिए इधर आइए, पनागुज़ीन है। हम इसको पश्तो जुबान में पनागुज़ीन के पनाह लेने वाले हैं। हिंदुस्तान में जूते खा के जूते खाने वाले जब वहां न बच सके पनाह लेने के रहे। तो जब ये ऐसी तकारीर होंगी सर, तो ये तो लसानी बुनियादों पर फसादात फैलाने के मुतरादिफ है। मैं ये नहीं कह रही मुलव्वस होने की बात है सर, लेकिन इस किस्म की तकारीर से जो अरकान है वो मुश्तिल होते हैं, उन्हें ये पैगाम जाता है कि आप उर्दू बोलने वालों के खिलाफ हो जाएं, वो हिंदुस्तान से जूते खा गए हैं, उनको यहाँ रहने पर हक नहीं है। देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि हमारे बादशाह खान बाबा कहते थे, वली खान कहते थे कि अगर किसी के घर में पत्थर मारोगे तो वहाँ से फूल की तवक्को मत करना। ठीक है, अभी मैं आपको ये बताऊं कि ये हर एक्शन का बराबर रिएक्शन होगा, वो चाहे बातों के हवाले से को कंट्रोल करने की जरूरत है। अब जैसे 2-4 दिन पहले मैं आपको वाकया बताऊं कि एक बहुत ही जवाबदार किस्म के आदमी ने हमारे पार्टी के कायम मकाम सदर के शान में गुस्ताखी की, हाजी अदील को कुछ बदकलामी की, कुछ बदज़बानी की। तो अब जब हाजी अदील के लिए इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल किए जाएंगे तो मुझसे कोई क्या तवक्को रखेगा कि मैं एक MNA के साथ तमीज़ से बात करूंगा। लिहाजा ताली दोनों हाथों से बचती है, कराची शहर हम सबका है। अगर कोई हिंदुस्तान, देखे
جب پاکستان بن رہا لیکن تھا. آپ کو اپنے بشیر صاحب آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، لیکن میں تو صرف یہاں پہ اس لیے بیٹھی ہوئی تو کہ جو اے این پی کے جو فرائض بنتے ہیں آپ اپنے دائرہ کار میں رہ کے کیا کر رہے ہیں. آپ ایم کیو ایم کو چھوڑ دیں، پاکستان پیپلز پارٹی کو چھوڑ دیں. جو آپ کا تاثر خراب ہے، جو لوگ آپ کے بارے میں غلط سوچ رہے ہیں، جو ایلیمنٹس آپ کے اگینسٹ جا رہے ہیں. اگر یہ بھی کہا جاتا ہے کہ مختلف جو طالبان پکڑے جاتے ہیں وہ موسٹلی ان علاقوں سے، میرا پورا سوال سن لیں، وہ ان علاقوں سے پکڑے جاتے ہیں جو کہ اے این پی انفلوئنس ہے. اگر اس قسم کے الزامات ہیں تو ان کی پلیز کانسٹیٹیوشنلی تردید کریں. جو آپ پہ الزام لگا رہے ہیں ٹی وی پہ جانے کی بجائے، ان پہ بیان بازی کرنے کی بجائے، آپ کو نہیں لگتا کہ آپ کو ایک قانونی راستہ اختیار کرنا چاہیے ان الزامات سے بری الزامہ ہونے کے لیے؟ دیکھیں، سب سے پہلی بات تو یہ کہ جتنے بھی کرمنلز پکڑے گئے ہیں اس میں جو نام گرامی ہیں، جو بڑے بڑے ہیں، وہ جو ہے گلشن اقبال سے پکڑے گئے، نوری آباد سے پکڑے گا، ہمارے علاقوں. یہ تو اللہ کا شکر ہے کہ اسامہ بھی بٹ آباد سے گرفتار ہوا، ورنہ وہ بھی ہمارے لیے ایک مصیبت بن جاتی. ایک بات تو یہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ولی کا اسپتال میں، یہ عباسی اسپتال میں اگر کوئی پختون اپنی لاش اٹھانے کے لیے جاتا ہے، 2 پختون لاش اٹھانے کے لیے جاتا ہے اور ان کے ساتھ جانوروں جیسا سلوک کیا جاتا ہے. آپ کے ٹی وی چینل کے علاوہ جیو تک تمام ٹی وی چینل نے دکھایا. ان کو ڈنڈوں سے مار مار کر آخر میں اس مردے پر بھی ڈنڈے برسائے جاتے ہیں. وہاں اگر یہ عمل ہوگا اور کوئی ہم سے یہ توقع رکھے گا کہ جی یہاں سے جو ہے پھول برسیں گے، تو یہ ناممکن ہے. دونوں طرف سے بردباری کا، انسانی احترام انسانیت کا اور ایک دوسرے کا احترام کیا جائے. اگر وہ بشیر صاحب اگر وہ احترام انسانیت نہیں دکھا رہے تو آپ دکھا دیں. اگر وہ صبر نہیں کر رہے تو آپ صبر کریں. ہماری کوشش ہوگی، کیونکہ ہم صبر والے ہیں، ہم عدم تشدد والے ہیں، لیکن درخواست میری ان سے یہ ہوگی کہ خدا را ایسا عمل نہ کرے جس سے لوگ اشتعال میں آئے. یہ میری بشیر صاحب آپ اشتعال میں آنے کی بات آپ پھر کہہ رہے ہیں. بشیر صاحب میرا پھر وہی سوال ہے. آپ نے اپنی تقریر میں کے ایسی کے حوالے سے آپ بات کر رہے تھے، آپ بڑے غصے میں تھے. آپ نے کہا تھا کہ اگر میرے علاقے میں کوئی بل لینے آئے تو اپنی ٹانگوں پہ واپس نہیں جائے گا، ایسا آپ نے کہا تھا. ٹانگیں توڑنے کی باتیں کی جاتی ہیں، چماٹے لگانے کی باتیں کی جاتی ہیں، ٹھیک ہے، دونوں ہاتھوں سے تالی بجتی ہے، لیکن آپ کی ذمہ داری، اے این پی کی ذمہ داری، آپ کے طبقے نے آپ کو ووٹ دیا ہے. اس وقت بھی میں آپ کا مرکز دیکھ رہی ہوں، یہ بھی ڈیولپمنٹ نہیں ہے. میں جن سڑکوں سے ہو کے آئی ہوں وہ بھی ڈیولپ نہیں ہے. آپ خود کیا کر رہے ہیں؟ آپ نے ایسا کیا کیا ہے کہ اگلی دفعہ جب آپ دوبارہ الیکشن میں کھڑے ہوں تو آپ کو ووٹ دیا جائے؟ آپ نے ایسا کیا کیا ہے؟ دیکھیے، یہ تو اچھا ہوا کہ آپ نے اپنے ضرور دیکھا. کراچی کے بارے میں آپ سنتی ہیں نا کہ ہمارے میئر کو 2 نمبر کا خطاب ملا. تو یار ہم بھی تو کراچی کے شہری ہیں نا، ہم بھی اس کراچی شہر میں. دیکھیے، یہ تمام باتیں ڈسکرمنیشن کی جو ہم باتیں کرتے ہیں نا کہ ہمارے علاقوں میں نہ تو ترقیاتی کام کیے جاتے ہیں. آپ نے کتنا ترقیاتی مینیفیسٹو پیش کیا؟ آپ نے کیا تجویز کیا؟ آپ نے حکومت کو پریشرائز کیا کہ کریں، ورنہ پھر آپ کولیشن میں کیوں بیٹھے ہوئے بشیر صاحب؟ آپ کے علم میں یہ باتیں ہونی چاہیے کہ آج تک اور زیادہ تر اس ملک میں جو اس کراچی شہر میں ترقیاتی کام ہوتے ہیں وہ سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کرتی ہے، اور سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ میں ہمارے اثرات اتنے نہیں تھے کہ ہم کسی کو پریشرائز کریں. اس وقت اسمبلی میں بھی ہماری 2 سیٹیں ہیں، اور پھر ہم بلیک میلنگ پہ یقین بھی نہیں رکھتے کہ ہم کسی کو بلیک میل کریں. بہرحال اگر صورتحال یہی رہے گی تو ہمارے لیے مسئلے مسائل ہوں گے. آپ سوال کرتی جا رہی ہے لیکن ان کے جواب آپ نہیں لے رہی ہے. آپ جو سوال کرتی ہے اس کا جواب بھی آپ کم از کم سنا کریں. جب کے سی والے اب جب کے سی کا سوال آپ نے کیا تو جب کے سی والے 6 دن تک ہماری لائٹ نہیں دیتے، بل ایوریج سے بیچتے ہیں، بل ایوریج سے بیچتے ہیں، شرافت کی کوئی زبان نہیں سمجھتے. میں نے ایسے الفاظ استعمال نہیں کیے تھے.